27 September 2024 the death of हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरुल्लाह। लेकिन ऐसा करना इसराइल के लिए भी आसान नहीं था। इसी हफ्ते इसराइल ने करीब 1500 मिसाइल्स फायर किए लेबनान पर, जिनमें 700 से ज्यादा आम सिविलियन मारे गए और जिनमें 50 से भी ज्यादा बच्चे थे। इस अटैक के लिए इसराइल ने कहा कि ये करना बहुत जरूरी था, क्योंकि हिजबुल्लाह ने अपने रॉकेट लॉन्चर्स और बैंकर्स को बस्तियों के बीच छुपा रखा है, जिनसे हिजबुल्लाह इसराइल पर अटैक करता है। इस अटैक में इसराइल ने कुछ मिसाइल्स बेरूट में भी दागे, जो कि लेबनान की कैपिटल सिटी है, और यही हिजबुल्लाह का एक हेडक्वार्टर भी मौजूद था, और उसी हेडक्वार्टर में मौजूद थे हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरुल्लाह। अब यहाँ पे एक सवाल है कि इसराइल को पता कैसे चला कि हसन नसरुल्लाह यहीं पे है। रिपोर्ट्स की माने तो हिजबुल्लाह ने हसन नसरुल्लाह को पेजर की मदद से ट्रैक किया। क्या है ये पेजर और कैसे इसराइल ने इसका इस्तेमाल किया हसन नसरुल्लाह को मारने के लिए? आज की इस वीडियो के 3 चैप्टर्स होंगे। चैप्टर फर्स्ट, हिस्ट्री ऑफ इसराइल एंड लेबनान। Chapter 2, how Israel killed Hassan Nasrallah using pager. Chapter 3, Israel started ground invasion on Lebanon and what is the reaction of Iran and Hezbollah after that. और इंटरनेशनल रिएक्शंस क्या है, ये सब और भी बहुत कुछ जानेंगे हम आज की इस वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहे। देखो, लेबनान और इसराइल के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो 1948 में शुरू हुआ। जैसे ही इसराइल ने अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर की, उस टाइम पे लेबनान और बाकी अरब देशों ने मिलकर इसराइल के खिलाफ एक जंग छेड़ दी। इस वार में 7 लाख पैलेस्टीनियंस ने अपना घर गंवाया। वो मजबूर थे अपने घर छोड़ने के लिए, और उसी टाइम पे 1 लाख के करीब पैलेस्टीनियंस लेबनान में रिफ्यूज बन के रह जाते हैं। देखो, उस टाइम पे लेबनान में सिर्फ शिया मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस रहते थे, मगर ये जो पैलेस्टीनियंस थे ये सारे सुन्नी मुस्लिम्स थे। बाद में शिया मुस्लिम्स और सुन्नी मुस्लिम्स के बीच पावर और रिप्रेजेंटेशन को लेकर एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाता है। ये कॉन्फ्लिक्ट इतना बढ़ गया कि लेबनान में एक सिविल वॉर शुरू हो गया। 1975 से लेकर 1990 तक ये सिविल वॉर चलता रहा। ये जो पैलेस्टीनियंस लेबनान में रहते थे, इन्होंने वहां पे रहकर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन PLO। पैलेस्टीनियंस ने ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ इसलिए बनाई ताकि इसराइल से बदला ले सके। फिर 1978 में इसराइल ने ऑपरेशन लिटानिया लॉन्च किया, जिसमें उन्होंने पूरे साउदर्न लेबनान को इन्वेड किया। यह ऑपरेशन लिटानिया इसराइल ने सिर्फ इसलिए लॉन्च किया क्योंकि PLO ने इसराइल की एक बस पे अटैक किया, जिसमें उन्होंने 35 लोगों को मारा। और इसके बाद 1982 में इसराइल ने फिर से लेबनान पर अटैक किया। इसमें उन्होंने PLO को बेरूट से भी बाहर निकाला और पूरे साउथ लेबनान को अपने साथ जोड़ दिया। और इन्हीं जंगों के बीच जन्म होता है हिजबुल्लाह का। 1985 में हिजबुल्लाह ने अपना पहला मैनिफेस्टो रिलीज किया, जिसमें उन्होंने ये बोला कि हम इसराइल को दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। और तब से लेकर आज तक हिजबुल्लाह लगातार अपनी मिलिट्री और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस को बढ़ाता रहा। फिर 1992 में इसराइल ने हिजबुल्लाह के उस वक्त के चीफ सईद अब्बास मुसावी को एक मिलिट्री ऑपरेशन के दौरान मारा। और अब्बास मुसावी के बाद ही हिजबुल्लाह को लीड कर रहा था हसन नसरुल्लाह। और ये हसन नसरुल्लाह वही शख्स है जिसने इसराइल को साउथ लेबनान से बाहर निकाला, जो कि इसराइल ने 1982 में ऑक्यूपाई किया था। फिर 2006 में हिजबुल्लाह और इसराइल के बीच एक और जंग छिड़ जाती है, जो कि करीब 1 महीने तक चलती है। इससे इसराइल थोड़ा सा बैकफुट पे आ गया, और इसी की वजह से हसन नसरुल्लाह की पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई। और फिर इन्होंने सीरिया के सिविल वॉर में भी बशर अल असद का साथ दिया, लेकिन इससे हिजबुल्लाह को बहुत ज्यादा हेट मिली, स्पेशली सुन्नी मुस्लिमों से। इस टाइम तक इसराइल को भी ये समझ आया था कि हिजबुल्लाह को हराना बहुत ज्यादा मुश्किल है। और तब से लेकर आज तक इसराइल बार बार हिजबुल्लाह को वीक करने की कोशिश करता रहा, ताकि हिजबुल्लाह आगे चल के सिग्निफिकेंट थ्रेट न बन पाए। और फिर लास्ट ईयर 7 अक्टूबर 2023 हमास ने इसराइल पर अटैक किया, और इस अटैक को मैंने इस वाले वीडियो में डिटेल में डिस्कस किया है। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप बाद में देख लेना। लास्ट ईयर जैसे ही हमास ने इसराइल पर अटैक किया, इसके साथ ही हिजबुल्लाह ने भी साउथ लेबनान से इसराइल पर अटैक किया, और इसी की वजह से 70,000 से भी ज्यादा इसराइली अपने घरों को छोड़ के यहाँ की तरफ भागने लगे। और उन्हीं लोगों को अपने घर वापस लाने के लिए इसराइल ने हिजबुल्लाह पर अटैक किया, ताकि हिजबुल्लाह साउथ लेबनान से पीछे हटे और हम अपने लोगों को घर वापस लाए। देखो, ये तो इसराइल पहले से जानता है कि हम हिजबुल्लाह को वॉर में नहीं हरा सकते, तो इसलिए उन्होंने पिछले महीने पेजर्स अटैक किया लेबनान पर। देखो, ये है पेजर। आपने इसको पुष्पा मूवी में देखा होगा। इसमें सेंडर कोई वॉइस मैसेज भेजता है, और ये पेजर उस वॉइस मैसेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट करता है। लास्ट मंथ 17 सितंबर दिन के करीब 3 बजे 3000 से भी ज्यादा पेजर्स पर एक मैसेज आया। इस मैसेज को पढ़ने के लिए जैसे ही लोगों ने इन पेजर्स को हाथ में लिया, और उसी वक्त एक धमाका हुआ। हर तरफ अफरा तफरी हुई। एक 9 इयर्स ओल्ड गर्ल जिसका नाम फातिमा था, वो भी इस पेजर्स ब्लास्ट के लपेट में आ गई। 9 लोगों की जानें गई,
اور قریب 3000 لوگ زخمی ہوئے. کچھ تو اس طرح انجرڈ ہوئے کہ ان کے آرمز اور ان کی لیگز پوری طرح کٹ گئی. اور صرف پیجرز ہی بلاسٹ نہیں ہوئے، اگلے دن تو واکی ٹاکیز، سولر پینلز اور ریڈیوز بھی بلاسٹ ہوئے. اور ان دوسرے دن کے بلاسٹز میں 25 لوگ مارے گئے اور 400 لوگوں سے بھی زیادہ زخمی ہوئے. اب ان پیجرز کی تھوڑی سی کہانی سنو. ان پیجرز کو لبنان میں لانے والا حسن نصر اللہ ہی تھا، کیونکہ پچھلے کچھ ٹائم سے اسرائیل نے اپنے پیگاسس سافٹ ویئر کا استعمال کر کے سارے حزب اللہ کے ٹاپ کمانڈرز کے فونز کو ہیک کیا. اس سے اسرائیل کو حزب اللہ کی ہر اسٹریٹجی اور لوکیشن کا پتہ چلتا تھا. اسرائیل نے آج تک بہت سارے حزب اللہ کے لوگوں کو مارا، وہ بھی اسی پیگاسس سافٹ ویئر کا استعمال کر کے. اور پھر آیا 2024. اس ٹائم تک حزب اللہ میں سب کو پتا تھا کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ اسرائیل کو سب پتا چلتا ہے. اور پھر ایک دن حسن نصر اللہ نے ٹی وی پر یہ کہا، هيدا العميل. بتقلي وين العميل؟ قل لك هيدا العميل الخليوي اللي بايدك واللي بايد زوجتك وبايد اولادك. هيدا الخليوي هو العميل، وهو عميل قاتل، مش عميل من جويبه، عميل قاتل. اس کے بعد انہوں نے بہت کوشش کی کہ یہ موبائل فونز کا استعمال کم سے کم کرے، مگر اس سے بہت دقت آنے لگی. دیکھو اس پیجر کو ٹریک کرنا ناممکن ہے کیونکہ ریڈیو فریکوینسیز پہ کام کرتا ہے. اسی لیے حسن نصر اللہ نے اپنے سارے لوگوں کو یہ آرڈر دیا کہ وہ پیجرز کا استعمال کرے. پھر مارچ 2024 میں حزب اللہ نے پیجرز کو بلک میں آرڈر کرنے کے لیے کمپنیز ڈھونڈنا شروع کیا، لیکن پتہ نہیں کیسے یہ سب کچھ اسرائیل کو پتہ چلا. ان پیجرز کو جو کمپنی بلک میں بنا سکتی تھی وہ تائیوان میں تھی، جس کا نام ہے گولڈ اپولو. لیکن جب حزب اللہ نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اسی کمپنی سے پیجرز منگائیں گے، تبھی اسرائیل نے ایک فرضی کمپنی بنائی جو کہ انہوں نے ہنگری کی کیپٹل بداپیسٹ میں بنائی. پھر یہ اسرائیل کے لوگ بداپیسٹ کے بزنس مینز بن کے تائیوان چلے گئے. وہاں پہ انہوں نے گولڈ اپولو کے آفس میں ایک میٹنگ کی. وہاں پہ انہوں نے گولڈ اپولو کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا. اس ایگریمنٹ میں یہ تھا کہ یہ اسرائیل کی کمپنی گولڈ اپولو کا نام اور برانڈنگ یوز کر سکتی ہے، اور بدلے میں ان کو پروفٹ میں کچھ پرسنٹیج گولڈ اپولو کو دینے تھے. یہاں تک گولڈ اپولو کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ اسرائیل کی کمپنی ہے. گولڈ اپولو نے یہ سوچا کہ یہ مینوفیکچر خود کریں گے اور بیچیں گے بھی خود ہی، یہ صرف ہمارا برانڈنگ اور نام یوز کریں گے، بدلے میں ہمیں پیسے ملیں گے. اسی لیے گولڈ اپولو نے منع نہیں کیا، اور جیسے ہی ایگریمنٹ سائن ہوتا ہے ویسے ہی اسرائیل کے کمپنی کے پیجرز بن جاتے ہیں گولڈ اپولو کے پیجرز. اور یہی اسرائیل چاہتا تھا. یہ جو گولڈ اپولو ہے اس کمپنی سے حزب اللہ نے پہلے بھی پیجرز لائے تھے، اس لیے جب ان کے پاس پیجرز پہنچے گولڈ اپولو کے نیم اور برانڈنگ کے ساتھ تو انہوں نے ان پر بالکل بھی ڈاؤٹ نہیں کیا. اور یہی حزب اللہ کی سب سے بڑی غلطی تھی. لیکن اسرائیل کی یہ فرضی کمپنی حزب اللہ تک کیسے پہنچی، بیچ میں کن کن کمپنیز کا استعمال کیا گیا، یہ کسی کو نہیں پتا. یہ جو پیجرز اسرائیل کی کمپنی نے بنائے تھے اس میں انہوں نے ایکسپلوسو بھرا تھا. اس ایکسپلوسو کا نام ہے PETN. یہ بہت کم اماؤنٹ میں بہت بڑا بلاسٹ کرتا ہے، جس کی وجہ سے اتنے سارے دھماکے ہوئے لبنان میں اور اتنے لوگوں کی جانیں گئی. اور ایسے ہی جس نے ان پیجرز کو منگوایا تھا اس کی جان بھی انہی پیجرز کی وجہ سے چلی گئی. وہ تھا حزب اللہ چیف حسن نصر اللہ. دیکھو جب حزب اللہ چیف حسن نصر اللہ کی ڈیتھ ہوئی تبھی ایران نے یہ پرومس کیا تھا کہ ہم اس کا بدلہ اسرائیل سے ضرور لیں گے. 1 اکتوبر کو ایران نے اسرائیل پر میسائل اٹیک کیا، جس میں ایران نے اسرائیل پر قریب 200 بیلسٹک میسائل فائر کیے، اور اس آپریشن کا نام رکھا آپریشن ٹرو پرامس سیکنڈ. آپریشن ٹرو پرامس فرسٹ تو ایران نے اس ٹائم پہ کیا جب اسرائیل نے سیریا میں ایران کی ایمبیسی پر اٹیک کیا تھا، جو کہ میں نے اس ویڈیو میں ڈیٹیل میں بتایا ہے. اس کی لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ بعد میں دیکھ لینا. ابھی جو ایران نے اسرائیل پر اٹیک کیا اس میں شاکنگ بات یہ ہے کہ اس کے بارے میں امریکہ کو بھی کچھ ہی گھنٹے پہلے پتا چلا، ورنہ امریکہ کو سب سے پہلے سب کچھ پتا چلتا ہے. یہ اٹیک ہوتے ہی پورے اسرائیل میں سائرنز بجنے لگے اور سارے اسرائیلی لوگ اپنی جان بچانے کے لیے انڈر گراؤنڈ بینکرز میں گھس گئے. دیکھو اسرائیل میں کتنے لوگوں کی جانیں گئی اور کتنے لوگ زخمی ہوئے یہ کسی کو نہیں پتا، کیونکہ اسرائیل پوری دنیا کو یہ دکھانا چاہتا ہے کہ کوئی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اب اس اٹیک سے کیا امپیکٹ ہوگا یہ تو میں آپ کو آنے والے ویڈیو میں بتاؤں گا، کیونکہ ابھی جب میں ویڈیو شوٹ کر رہا ہوں ابھی تو کوئی آفیشل سٹیٹمنٹ نہیں آیا اسرائیل کی طرف سے. ابھی تو ایران کی طرف سے صرف اٹیک چل رہا ہے. دیکھو یہ تو کنفرم ہے کہ اگر یہ وار بڑھی تو اس سے پوری دنیا افیکٹ ہوگی. سب سے پہلے ڈیزل اور پیٹرول کے دام بڑھیں گے. اب آگے کیا ہوگا یہ تو آنے والے وقت میں خود پتا چلے گا. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، باقی ملتے ہیں کسی اور نئے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. تھینک یو.